Ishaq, and today the topic that we are going to discuss is that how to prepare current affair for CSS and how to read newspaper for the preparation of the current affair paper. So first of all, you have to divide the current affair into the segments that you have to focus. आप डिवाइड करेंगे कि करंट अफेयर में क्या क्या चीज़ें मैंने पढ़नी है और कौन सी चीज़ें मैंने इग्नोर करनी है. सबसे पहले आप उनको डिवाइड करेंगे नेशनल इश्यूज़ में और जो आपके ग्लोबल इश्यूज़ हैं, क्योंकि करंट अफेयर में आपका नेशनल एज वेल एज़ इंटरनेशनल जो होता है वो पोर्शन आपने सारा के सारा उसमें कवर करना होता है. उसके बाद आपकी जो नेक्स्ट जो सब डिवीज़न होगी वो होगी कि नेशनल के अंदर आपने कौन कौन से इश्यूज़ को कवर करना है. नेशनल्स में जो मेजर जो सेगमेंट्स हैं विच यू हैव टू कवर आर द सोशल इश्यूज़, आर द पॉलिटिकल इश्यूज़ एंड इकोनॉमिक इश्यूज़. जैसा कि सोशल इश्यूज़ में आपको पता होना चाहिए कि हेल्थ में क्या कंडीशन है पाकिस्तान की, क्या वहाँ पे जो है वो डेफिशिएंसीज़ हैं, व्हाट वी हैव टू डू. इसी तरह आप एजुकेशन है, टेररिज्म है, करप्शन है और इसी तरह के जो और इससे रिलेटेड टॉपिक्स हैं वो आपको जो है वो पता होना चाहिए कि आपका ये फोकस होना चाहिए कि पाकिस्तान के जो नेशनल इश्यूज़ हैं और उसमें जो सब डिवीज़न हमारी सोशल जो है हमारे इश्यूज़ उसमें मैंने ये टॉपिक कवर करने हैं. उसके बाद जो नेक्स्ट सब डिवीज़न आती है वो है इकोनॉमिक इश्यूज़. इकोनॉमिक इश्यूज़ में आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक इस टाइम जो है वो स्टेट क्या है, पाकिस्तान का जो है ना करंट अकाउंट डेफिसिट कितना है, पाकिस्तान का टैक्स रेवेन्यूज़ कितने हैं, पाकिस्तान का टैक्स टू जीडीपी रेशो कितनी है, जीडीपी टू ओवरऑल कितना है, मेजर सेक्टर जो रेवेन्यू यील्डिंग है वो कौन से हैं. ये आपके जो फोकस के एरियाज़ होने चाहिए. इसके बाद आ जाते हैं कि जो आपकी नेशनल की जो थर्ड सब डिवीज़न है वो है आपके पॉलिटिकल इश्यूज़. पॉलिटिकल इश्यूज़ में आपने जो आपकी लोकल पॉलिटिक्स है उसमें बिल्कुल नहीं जाना कि जनाब ये पार्टी ये की कर रही है, वो पार्टी वो कर रही है. दीज आर इररेलेवेंट फॉर योर पेपर. आपने जो पॉलिटिकल इश्यूज़ में तैयार करना है वो आपने ज़रा ब्रॉडर लेवल पे, नेशनल लेवल पे करना है. जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान के जो पाकिस्तान का लेजिस्लेचर है वो कैसे काम करता है और हमारी लेजिस्लेशन जो है वो किन चीज़ों पे होनी चाहिए, पाकिस्तान के जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ क्या चल रहे हैं, कौन से जो हैं वो इम्प्रूव होने वाली चीज़ें हैं. इस तरह की चीज़ें जो आपको ना वो पॉलिटिकल आपके नेशनल इश्यूज़ जितने भी हैं उनके ऊपर आपको पता होना चाहिए. अब हम आगे आ जाते हैं कि ये तो एक साइड होगी नेशनल. अब हम बात करते हैं कि इंटरनेशनल में आपने क्या तैयार करना है. इंटरनेशनल में यूँ तो इंटरनेशनल में पूरी दुनिया है कि आपने किसी भी कहीं का भी इवेंट हो रहा है तो आपको पता होना चाहिए, लेकिन करंट अफेयर के हिसाब से आपने एक एस्पेक्ट बड़ा याद रखना है कि आपको मेजरली वो टॉपिक्स और वो इश्यूज़ पता होने चाहिए जिनका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो पाकिस्तान के ऊपर आएगा. आपने जो है ना ग्लोबल अभी जैसे कोई भी अगर ग्लोबल इवेंट आप उठा लें, अरब स्प्रिंग है, ठीक है, तो उसका कोई रिलेशन हो सकता है पाकिस्तान के साथ या नहीं हो सकता, ये आपको पता होना चाहिए. इसी तरह आपके बाकी जो हैं वो आपका रीजनल जो इश्यूज़ हैं आपको पता होना चाहिए कि जनाब हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके साथ हमारे रिलेशंस क्या हैं, वहाँ पे क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, व्हाट कुड बी द पॉसिबल इम्पैक्ट्स ऑन पाकिस्तान. ठीक है, तो ये आपका एक बन जाएगा स्केच कि आपको कुछ हाउ ना होनी चाहिए कि आपको ये टॉपिक्स है, ये एरियाज़ पे फोकस करना है और बाकियों पे नहीं करना. अच्छा, अब हम नेक्स्ट चीज़ पे आते हैं कि हाउ टू प्रिपेयर करंट अफेयर पेपर. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे एस्पायरेंट्स जो हैं वो एक ये जर्नल मिथ भी समझी जाती है कि हू एवर इज़ विलिंग टू डू CSS ही और शी मस्ट नो ईच एंड एवरी थिंग विच इज़ हैपनिंग इन द वर्ल्ड. तो ये बिल्कुल एक मिथ है. ठीक है, आपको डिफाइंड एरियाज़ अपने पता होना चाहिए कि मैंने इन एरियाज़ पे फोकस करना है. यू कांट कवर एवरीथिंग, ईच एंड एवरीथिंग हैपनिंग इन द वर्ल्ड. ठीक है, तो आपकी जो करंट अफेयर की जो प्रिपरेशन के लिए जो आपको चीज़ें हेल्प करेंगी, जो एक तो आपको लोकल बुक्स जितनी भी मार्केट में मिल रही हैं ट्राई टू रीड मैक्सिमम, क्योंकि जितना ज़्यादा आप पढ़ेंगे उतना ज़्यादा आप चीज़ों को रिलेट कर पाएंगे, उतना ज़्यादा आप चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकेंगे अच्छी तरह से. उसके बाद जो एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो कि हर एस्पायरेंट को मैं रेकमेंड करूँगा वो है न्यूज़पेपर रीडिंग. बट द इशू इज़ मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट नो दैट हाउ टू रीड न्यूज़पेपर. ठीक है, न्यूज़पेपर में बहुत ज़्यादा है, अगर आप पढ़ने बैठ जाएँ तो आपके 4-5 घंटे भी लग सकते हैं, लेकिन एन एस्पायरेंट कैन नॉट अफोर्ड टू एक्सपेंड 4 or 5 hours फॉर जस्ट न्यूज़पेपर रीडिंग.
تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اس میں بھی کچھ چیزیں اسکروٹنائز کرنی ہے. جیسا کہ آپ نے اگر انٹرنیشنل ایشوز آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ انٹرنیشنل کا علیحدہ سے ایک جو ہے نا وہ پورشن ہوتا ہے نیوز پیپر کا, جو کہ اگر میں ڈان نیوز پیپر کی بات کروں کہ جو کہ آپ کے ہاف کے بعد شروع ہوتا ہے, تو اس میں بھی آپ نے وہ ایشوز دیکھنے ہیں جو کہ ابھی جن کا امپیکٹ پاکستان کے اوپر آ سکتا ہے, یا کسی طریقے سے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی دے آر ریلیٹڈ ٹو پاکستان, یا بہت ہی کوئی میجر ایونٹ ہے جو کہ اس ٹائم گلوبل جو ہے وہ اس کی امپیکٹ آ سکتا ہے, چاہے پاکستان پہ نہیں بھی ہے تو وہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. آپ نے وہاں سے وہ چیزیں پڑھنی ہیں. اس میں ہم نے پڑھنا کیا ہے کہ ایونٹ کیا ہے, اس میں میجر ایکٹرز کون ہیں, ایونٹ کی ڈیٹیل اسٹیٹسٹکس بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں, وہ آپ نے یاد رکھنی تھی, اور اس کے اوپر انالیسز اپنے ایک آپ نے بلڈ کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کہ اگر یہ ٹاپک مجھے آ جائے اور اس پہ مجھے اپنا اوپینین دینا پڑ جائے تو میرا کیا اوپینین ہوگا. وہ آپ جب مختلف نیوز پیپر مختلف آرٹیکلس پڑھتے ہو تو آپ کا ایک اپنا ایک نیوٹرل انالیسس ڈیولپ ہو جاتا ہے. اس کے بعد جو اگلی چیز ہے, اگر آپ پڑھنا چاہ رہے ہو کہ پاکستان کے جو ایشوز ہیں, جیسے میں نے بات کی کہ سوشل ہے, اکنامک ہے, پولیٹیکل ہے, ان ایشوز کے اوپر آپ اسٹوڈنٹ لیول پہ اتنا آپ کا انالیسس نہیں ہوتا, تو یہ انالیسس ڈیولپ کرنے کے لیے آپ نے جو چیز نیوز پیپر کے اندر پڑھنی ہے وہ ہے ایڈیٹوریلز اینڈ اوپینینس. اس میں مختلف رائٹرز ہوتے ہیں جو کہ ایک ہی ٹاپک کے اوپر اگر آپ ایک مطلب ابھی جو کوئی ایشو چل رہا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو آپ اگر دیکھیں گے تو مختلف جو ہوں گے نا وہ اس میں اوپینینس آئیں گے, 1 دن 2 دن 3 4 دن. اگر آپ اخبار کو ریگولرلی دیکھیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کو مختلف پرسپیکٹیوز ملیں گے ایک ہی سبجیکٹ کے اوپر. تو پھر اس طرح آپ ایک انالیسس ڈیولپ کر سکتے ہو کہ دس از مائی اوپینین آن دس پرٹیکولر ایشو. ٹھیک ہے, تو اس طرح آپ کو پتہ لگ گیا کہ آپ نے نیشنل ایشوز میں کیا چیزیں دیکھنی ہیں, انٹرنیشنل ایشوز کے اوپر آپ نے کیسے اپنا اوپینین بلڈ کرنا ہے, نیشنل ایشوز کو آپ نے کون کون سے ایشوز کو کور کرنا ہے اور ان کو کیسے ان کے اوپر اپنا اوپینین بلڈ کرنا ہے. نیکسٹ جو ایک پوائنٹ ہے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, نیوز پیپر پڑھنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم تو اتنی ساری بکس پڑھ رہے ہیں اور اس نیوز پیپر سے ہمیں کیا ملے گا. تو نیوز پیپر میں اوپر جو میرا انالیسز ہے, جو میں نے پریپریشن کی تھی, تو اس میں مجھے 3 جو امپورٹنٹ چیزیں ملی تھیں وہ یہ تھی. سب سے پہلے آپ کا جو ہے وہ ایک انالیسز بلڈ ہو جاتا ہے. جب اوپینین پڑھتے ہیں تو آپ کا انالیسز یا انالیٹک جو ہوتی ہے کیپیبلٹی وہ ڈیولپ ہوتی ہے. اس کے بعد اسٹیٹسٹکس آر دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ دیٹ یو لرن فرام نیوز پیپر. آپ نیوز پیپر پڑھتے ہیں تو ٹاپک کے اندر ہی مختلف جو ہے نا آپ اسٹیٹس گیون ہوتی ہیں کہ جناب پہلے یہ ریشو تھی یا یہ فگر تھا, اب یہ ہو گیا. تو آپ کو اگر وہ اسٹیٹس یاد ہیں اور آپ کہیں پہ بھی اس ٹاپک کو ڈسکس کر رہے ہیں اینڈ یو کوٹ اٹ ود دا اسٹیٹ, تو ڈیفینیٹلی اٹ از گوئنگ ٹو ہیو این امپیکٹ. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو تیسری امپورٹنٹ چیز جو کہ نیوز پیپر سے آپ کو ملتی ہے وہ یہ کہ آپ کی ریڈنگ کیپیبلٹی بڑھ جاتی ہے. اگر آپ بیٹھ کے ایک ایشو کو پڑھنے لگ جائیں تو آپ کو ہو سکتا ہے بکس مختلف جو ہیں وہ دیکھنی پڑ جائیں گی, لیکن نیوز پیپر پڑھنے سے آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کو بیٹھ کے پڑھنے کی عادت ہو جائے گی. نیوز پیپر مطلب آپ کوئی بھی نیوز پڑھتے ہیں تو دے سین کوائٹ, آپ کہہ لو کہ آپ کے لیے بڑی اچھی مطلب مزیدار آپ کو لگتی ہے کہ یو لائک اٹ, آپ کو لگتا ہے کہ مجھے اس پورا ٹاپک پڑھ لینا چاہیے. جبکہ آپ بکس جب بھی پڑھتے ہیں تو آپ بور ہو جاتے ہیں. تو نیوز پیپر آپ کو بور بھی نہیں ہونے دیتا اور آپ کا نالج بھی ڈیفینیٹلی انہینس ہوتا ہے. تو یہ 3 پوائنٹس ہیں جس کی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ نیوز پیپر آپ کو ضرور پڑھنا چاہیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.